एक सदी कबल इस उम्मत पर बेयकीनी की कैफियत को मुसल्लत किया गया, और हमारे नफ्सियात के माहिरीन कहते हैं कि ये बच्चों के साथ भी ना करें, कि बच्चों को कहें तुम कुछ नहीं कर सकते। जब आप बच्चों को ताना देते हैं तो वो वाकई कुछ नहीं कर पाते। तो इसलिए उम्मत को बेयकीनी में मुब्तला करने। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है कि आप हज़रत खैरियत और आफियत से होंगे। आज फिर आपके सामने एक नए वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं, जिसमें आप देख पाएंगे हमारे हिंदुस्तान के बहुत ही मशहूर खतीब हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई, इनकी ज़बानी से आज हम सुनेंगे कि ईरान के हवाले से क्या कुछ बोले हैं। तो चलिए हम सब मिलकर इस वीडियो को देखते हैं और हकीकत को जानते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। एक सदी कबल इस उम्मत पर बेयकीनी की कैफियत को मुसल्लत किया गया, और हमारे नफ्सियात के माहिरीन कहते हैं कि ये बच्चों के साथ भी ना करें, कि बच्चों को कहें तुम कुछ नहीं कर सकते। जब आप बच्चों को ताना देते हैं तो वो वाकई कुछ नहीं कर पाते। तो इसलिए उम्मत को बेयकीनी में मुब्तला करने के लिए मगरब की बरतरी को साबित किया गया। जगह जगह 2 नंबर दानिशवर बिठा दिए, हत्ता के हमारी असरी दानिशगाहों के अंदर फरंगी रूहों के बेहिस ढांचे मशरकियत को गाली देने लगे और मगरबियत के कसीदे पढ़ने लगे, उनकी तहजीब और तमद्दन के गुन गाने लगे और अपनी तहजीब को डिग्रेड करने लगे, और दुनिया के सामने ये बात बावर की कि ये नाकाबिल तस्खीर हैं, इनका मुकाबला नहीं हो सकता। ये बेयकीनी इस उम्मत को तोड़ के रख दिया। इकबाल ने आज से 100 साल कबल कहा था, सुने तहजीब हाजिर के गिरफ्तार, गुलामी से बदतर है बेयकीनी। और इस उम्मत की नशअत को, इस उम्मत की नहज़त को रोका गया कि नहीं तुम मुकाबला नहीं कर पाओगे। और ये माजी के अंदर भी होता रहा। कौम मूसा ने कहा था हम तो मुकाबला कर नहीं सकते, मौत से बदतर जिंदगी थी, और ये बिल्कुल हथियार फेंक चुके थे। फिर हजरत मूसा आए और इनको खड़ा किया, हिम्मत दिलाई, दरियाए नील के किनारे आए तो फिर अड़ के खड़े हो गए। चूंकि 12 कबीले थे तो कहने लगे कि हम एक ही रास्ते से नहीं गुजरेंगे, दुश्मन पीछे चढ़ा हुआ है और ये कौम अड़ के खड़ी हो गई है दरिया नील के किनारे कि नहीं हम एक सुराख से नहीं गुजरेंगे, हमारे कबीले अलग अलग हैं, लिहाजा हमारे लिए अलग अलग रास्ते बनाओ। कौमें जब नुकबत में रुसवाई में चली जाती हैं तो यही हाल होता है। वो किसी ने कहा कि हम ईरान का साथ नहीं दे सकते, वो तो शिया हैं। तो मैंने कहा कि चलो आप नेतन्याहू का दे दो, वो तो सुन्नी है। इस हालत के अंदर नील के किनारे खड़े हैं और अब भी कह रहे हैं कि नहीं हम एक गली से नहीं गुजर सकते। 12 रास्ते बन गए, 12 रस्तों से 12 कबीले गुजरे। इधर वो बिल्कुल दूसरे किनारे के करीब पहुंच गए, उधर इनका आखिरी आदमी दरिया में दाखिल हो गया। अब हुक्म हुआ दरिया को अब तू चलना शुरू हो, और ये फिर पानी में डूब रहे थे और ये किनारे पे देख के अपने कातिल को आंखों से देख रहे थे। बड़ा लुत्फ आता है जब कातिल को मरते हुए देखें। आजकल बड़ा मजा आ रहा है, आजकल बहुत खुशी हो रही है। ये आज ही मुझे किसी ने भेजा कि इसराइल के वजीर सकाफत ने एक हॉस्पिटल पे कोई मिसाइल लगा है और उसकी कोई दीवार गिर गई है, तो उसने कहा कि ये इंसानियत तो नहीं है। मैंने कहा जब तुमने बच्चों को भी खींच के निकाला था और ऑक्सीजन की नालियां भी तोड़ी थी और बम बरसाए थे, उनकी रगों के अंदर भी सुर्ख खून दौड़ता था, वो भी इंसान थे, और तुम इतनी जल्दी भूल गए। तुमने 80,000 लोगों को पीस के रख दिया और आज तुम्हें मजा आया। मियाँ इब्तदाए इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। अभी तो लुत्फ आएगा, अभी तो तुम्हें पता चलेगा कि दर्द क्या होता है। अभी 1-2 माह कबल आयरन डोम की कहानियां ये दानिशवर हमें सुना रहे थे। वो कहते थे वहां चिड़िया भी अंदर नहीं जा सकती, लेकिन फिर दुनिया ने मिसाइल जाते देखे, कैसा खौफजदा किया हुआ था। नहीं नहीं नाकाबिले तस्खीर है, इसका मुकाबला नहीं हो सकता। वो आसमान से उतरे हैं, क्यों उनका मुकाबला नहीं हो सकता। खुदा चाहे तो ममोले से शहबाज को लड़ा दे, वो तो अबाबीलों से हाथी मरवा देता है। तो अल्लाह जल्ला शानहू कमजोर नहीं हुआ, उसकी खुफिया तदबीरें अभी खत्म नहीं हुई और कभी खत्म नहीं होंगी। तुम एक चाल चल रहे हो और वो तुम्हें चाल में फंसा रहा है। मेरे अल्लाह ने इस उम्मत के तने नाजुक के अंदर जिंदगी की लहरें पैदा कर दी हैं और एक तमव्वुज पैदा हो गया है। अगरचे आज भी वो फलसफा, आज वो दानश्वरी का जाली गुलगुला मौजूद है, आज भी मायूसी के नारे लगाए जा रहे हैं। 4 दिन की कहानी है, उसके बाद आपको ईरान खंडर बना दिखाई देगा। बन जाए खंडर, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो पैगंबरों ने जंगें लड़ी हैं उसके नुकसान पैगंबरों ने उठाए, इससे क्या होता है। तुम खंडर की बात करते तो करबला खंडर नहीं बना था, लेकिन आज झंडे हुसैन के झूल रहे हैं, यजीद के तो नहीं झूल रहे। तो ये खंडर इसराइल बनने वाला है, इस्लाम का झंडा ऊंचा होगा। आल इस्लाम यालू वला योला अलई,
اسلام سر بلند ہے، سر بلند رہے گا، اور شرق سے لے کر غرب تک جھنڈا میرے حضور کے نام کا لہراتا رہے گا۔ اس لیے ہمیں پوری قوت کے ساتھ ایران کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا۔ یہ ایران کی لڑائی نہیں ہے، یہ امت کی لڑائی ہے۔ یہ ان 80,000 بچوں کا، بوڑھوں کا، جوانوں کا بدلہ لینے کے لیے کھڑی ہوئی ہے امت، جن کو پیس دیا گیا اور ان کے اوپر نوحہ بھی نہیں پڑنے دیا گیا، جن کو بھوک اور پیاس سے تڑپا تڑپا کے مارا گیا۔ آج ان بچوں کا بدلہ لیا جا رہا ہے، جو انہوں نے اذیتیں دی، جو کچوکے دیے۔ اس ممبر پہ بیٹھ کے ہم روتے رہے، ہماری خلوتیں، ہمارے حجرے آنسوں سے بھر گئے۔ ہم تو صدیوں سے روتے آ رہے ہیں جو ہمارے ساتھ ہوا۔ ہم نے اپنے بوڑھے باپ کو روتے ہوئے دیکھا اس امت کے لیے، ہم نے اپنے مشائخ اور اساتذہ کو روتے ہوئے دیکھا۔ یار یہ وقت ہے، کیوں مایوسی پھیلاتے ہو؟ کتاب ملت بیضا کی پھر شیرازہ بندی ہے کہ شاخ ہاشمی کرنے کو ہے پھر بھرگو ثمر پیدا، نوا پیرا ہو اے بلبل کہ ہو تیرے ترنم سے کبوتر کے تنے نازک میں شاہی کا جگر پیدا۔ انشاءاللہ یہ دن گنے جا چکے ہیں۔ مغرب سے قیادت مشرق کی جانب منتقل ہونے والی ہے۔ آپ چائنا کے صدر کا بیان پڑھیے، بصیرت اور حکمت سے بھرا ہوا وہ بیان تھا جس نے سینہ ٹھنڈا کر دیا۔ دنیا کی نظروں میں سب کچھ ہے، بس ایک آواز اٹھنی ہے اور دنیا کی نئی صف بندی ہوگی، اور مغرب سے مشرق کی جانب قیادت منتقل ہو رہی ہے انشاءاللہ۔ اور وہ وقت دور بھی نہیں ہے کہ انشاءاللہ اسلام کا جھنڈا پوری دنیا کے اوپر لہرائے گا اور مسلمان سر بلند ہوں گے۔ اور یہ بات ہم عرض کرنا چاہتے ہیں، پوری دنیا بھی اسرائیل کو مان لے، پاکستان کبھی تسلیم نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ ہمارے بانی قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا تھا کہ یہ امہ کے قلب میں گھسایا گیا خنجر ہے، اور یہ مغرب کی ناجائز اولاد ہے، ناجائز ریاست ہے، کسی صورت کے اندر بھی ہم اس کو قبول نہیں کریں گے۔ آج یہ بات بھی سننے کو مل رہی ہے کہ شاید پاکستان ایران کے خلاف اپنے اڈے فراہم کر رہا ہے۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا، یہ سوائے افواہ کے اور کچھ نہیں ہے۔ اللہ نے ہمیں یہ پچھلے دن جو عزت دی، جو وقار دیا انڈیا کے خلاف، ہم نے ناکوں چنے چبوائے ان کو، تو کیا ہم اس عزت کو خاک میں اپنے ہاتھوں سے ملا دیں گے؟ ہم اتنے گرے ہوئے ہیں کہ اپنے ہمسائے ملک کے مقابلے کے اندر ہم اڈے فراہم کر دیں گے؟ کیا ہماری غیرت اتنی بھی نہیں ہے؟ کبھی نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ کیسے کھڑے ہوں گے؟ یہ ہمارے عسکری ماہرین کا تجربہ ہے کہ انہوں نے کیسے کھڑے ہونا ہے اور کس طرح ساتھ دینا ہے۔ ہم وہاں سے زخم لگائیں گے، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا یہ تیر آیا کدھر سے ہے انشاءاللہ۔ تم چیخو گے لیکن تمہیں پتہ نہیں چل سکے گا کہ یہ پہنچا کیسے ہے، کس راستے آیا ہے۔ انشاءاللہ اب تمہارے رونے چیخنے کا دور شروع ہوا، اور انشاءاللہ بیت المقدس ان قریب ایسے مرحلے میں پہنچے گا کہ ہم یہاں کہہ رہے ہوں گے کہ ہم بیت المقدس کے راستے مدینے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ بیت المقدس آزاد ہوگا، اور ہم ایسے حج عمرے کریں گے کہ اللہ کے ایک گھر سے احرام باندھیں گے اور دوسرے گھر میں جا کے عمرہ کر کے اور حج کر کے کھولیں گے انشاءاللہ العظیم۔ وہ وقت جلد یا بدیر آنے والا ہے، جو کہ الحق کو یالو ولا یولا الیہ، حق ہی سر بلند ہوگا، جلد یا بدیر اسلام نے ہی غالب آنا ہے، اور انشاءاللہ وہ آ کے رہے گا۔ بے شک، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ایسا ہی ہونا چاہیے میرے دوستو۔ اسرائیل کو نیست نابود ہی کرنا چاہیے۔ لوگ کیا بولتے ہیں اس سے کوئی مطلب نہیں۔ ہمارے تمام مسلمان بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ایران کی حفاظت فرمائے اور ایران کو اور بھی طاقت غیبی عدد فرمائے، تاکہ اللہ تعالیٰ کے صدقے سے ایران اسرائیل پر اتنا بھاری ہو کہ اس طرح کے ملک دوبارہ جنم لینے میں کانپ اٹھے، تھر تھر آئے۔ اس طرح سے ان کا حل ہونا چاہیے میرے دوستو۔ جس طرح سے اسرائیل نے فلسطین کے بچوں پر ظلم کیے ہیں، عورتوں پر ظلم کیے ہیں، ان کی کوئی معافی نہیں ہے میرے دوستو۔ اگر آپ کے اندر طاقت ہے تو آپ ضرور ایران کے ساتھ دیجئے، اور آپ لوگ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ایران کی غیبی سے مدد عطا فرمائے، اور ایران کو اور بھی اسرائیل پر بم گرانے کی طاقت اور قوت اور جذبات عطا فرمائے۔ تو دوستو اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر انسان تک یہ ویڈیو پہنچنی چاہیے، اور آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ آپ دعا کریں کہ اسرائیل نیست نابود ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔